अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है जी? मैं यहाँ इस वक्त सीएमएच में आई हुई हूँ। सीएमएच में बैठी हुई हूँ। सीएमएच आई थी। वो डॉक्टर ने कहा था कि जनाब आप आ जाएं, आपकी आंखें टेस्ट करेंगे। आंखें मेरी सुरख हो जाती थी, तो उसने कहा था कि एक टेस्ट होगा। पहले भी करते रहे हैं, हमारे डॉक्टरों को कुछ समझ तो आती नहीं है, फिर बुला लेते हैं, फिर एक और टेस्ट होता है, फिर बुला लेते हैं। अब टेस्टों पे जाएं तो कुछ समझ नहीं आती। बड़ा अरसा हो गया वैसे इस बात को। और बस गुजर रही है ज़िंदगी। जब वो बुला लेते हैं हम हाजिर हो जाते हैं, हम एक टेस्ट करवा लेते हैं, उसके बाद फिर कुछ दिनों बाद, कुछ महीनों बाद फिर दोबारा करा लेते हैं। उनको कुछ पता नहीं चलता, तो वो भी साबित कदम है अपनी जगह पे, और हम भी मुसम्मम इरादा किए पहुंच जाते हैं इनके पास कि चलो जी ठीक है, कह रहे हैं तो आ जाते हैं, हाजिर हो जाते हैं। तो मैं आई आज, मैंने आना था। तो उसके बाद हुआ मेरे साथ क्या कि घर में निकलते वक्त तो ख्याल ना आया कि आज 9 नवंबर है और 9 नवंबर को शायद छुट्टी है। सीएमएच में है या छुट्टी, या हमारे अस्पतालों में छुट्टी है कि नहीं, अब कुछ अंदाज़ा तो था नहीं। तो मैं बड़े मज़े से आ गई हूँ यहाँ पर। और जब मैं दाखिल हुई हूँ तो बड़ी कम कम गाड़ियाँ थी और बड़े आराम से मुझे पार्किंग मिल गई। वैसे तो मुझे मिल जाती होती है, यहाँ पर लोग ख्याल करते हैं और दे देते हैं पार्किंग। तो मैं आई हूँ, बड़े मज़े से गाड़ी खड़ी की है। तो अब जैसे ही मैं एंटर हुई हूँ, अंदर की तरफ गई हूँ, तो मैं देख रही हूँ इधर उधर कुछ लोग कम कम हैं। लेकिन फिर भी मुझे ख्याल नहीं आया कि आज 9 नवंबर है और 9 नवंबर को छुट्टी हो सकती है। अब हमारे यहाँ भी तो कुछ पता नहीं चलता ना, तो कभी छुट्टी होती है तो कभी छुट्टी नहीं होती, तो कभी इनको फिर ख्याल आ जाता है कि छुट्टी होनी चाहिए इस दिन पे, तो फिर कभी ख्याल आता है कि छुट्टी नहीं होनी चाहिए। तो ये हमारे यहाँ जो है ना, ये सिलसिले चलते रहते हैं। मर्जियाँ हैं, हर हर बॉस की मर्जी है, हर बंदे की मर्जी है, जो मर्जी करता रहे ना। तो जनाब ये होता रहा हमारे साथ। तो जब मैं ऊपर गई हूँ सीढ़ियाँ चढ़ के, तो वहाँ भी लोग बड़े कम कम थे। तो सामने देखा है तो फार्मेसी है, तो फार्मेसी पे भी कोई बंदा ना बंदे दी जात, ते न लाइट्स ते न लाइट्स दी जात। तो मैंने कहा ए की गल है जनाब, फिर भी ख्याल नहीं आया। मैंने कहा कि ऊपर हो सकता है कि उसने मुझे टाइम दिया हुआ है 9 नवंबर का। तो दोबारा मैंने चेक किया तो उस पर लिखा हुआ था। तो मैंने कहा अब इतने बेवकूफ़ तो नहीं हो सकते ना टाइम देने वाले, कि उन्होंने जो है तो गलत टाइम दे दिया हो। फिर मैं वहाँ गई हूँ तो वहाँ भी लाइटें छटें बंद, तो ताले लगे हुए, तो कोई फ़ायदा नहीं था। अब क्या करूं? अच्छा जी, एक बंदे से पूछा, कहते हैं जी बाजी आज छुट्टी है। वो भी बेचारा अपनी बहन के साथ नीचे वापस उतर रहा था, उसने भी कोई टेस्ट कराना था। तो जनाब हम नीचे आ गए। तो नीचे आके फिर एक बंदे से पूछा, उसने भी कहा कि जी हाँ आज तो छुट्टी है। अच्छा जी। फिर मैं गई हूँ तो मैंने एक रिपोर्ट लेनी थी, आपको बताया था ना यहाँ की मेरी थोड़ी सी सर्जरी हुई थी। थोड़ी सी क्या, अच्छा भला इंजेक्शन लगा था और अच्छा भला फिर उसकी कटिंग हुई थी और फिर वो निकाली गई थी और फिर वो लैब में गई थी और उन्होंने कहा था कि 3 तारीख को मिलेगी। मैंने सोचा था 9 नवंबर को तो जाना ही जाना है, तो 3 तारीख को दोबारा क्या जाना है, तो मैं 9 नवंबर को ही ले लूंगी अपनी रिपोर्ट। तो एक तीर में दो शिकार, एक पंथ दो काज हो जाएंगे, है ना। तो ये तो मैं करती रहती हूँ, आपको बताया बार करना भी चाहिए। अब क्या पेट्रोल ज़ाया करना और अपनी एनर्जी ज़ाया करनी है, कुछ ये में इतना खाला जी का घर भी नहीं है। यहाँ आके तो फिर अच्छा भला टाइम लगता है और अच्छी भली एनर्जी लगती है और अच्छी भली भूख भी लगती है। मेरे जैसे बंदे को। बहरहाल बाहर मैंने देखा लिखा हुआ था 14 नवंबर को हमारे साथ डायबिटीज़ का दिन मनाएं। तो भाई हमने आपके साथ क्या मनाना है? अब तो हो गई है जो होनी थी। ये पहले बताना चाहिए, प्रिवेंशन बड़ी ज़रूरी है। सच्ची बात है, मुझे तो किसी ने नहीं बताया था कि ये डायबिटीज़ है क्या, इसके क्या मसले मसाइल है। कि मेरे अब्बू को था और मैं ही साथ गई थी टेस्ट करवाने, और उन्होंने खूब सारा ग्लूकोज पिलवाया था। और फिर उसके बाद कोई टेस्ट होता है, उससे पता चलता है कि जी इसको जो है डायबिटीज़ है, शुगर है, जो कि मुझे भी फिर अब है तो बस है, अब क्या कर सकते हैं। तो कोशिश कर रहे हैं कि अपनी जैसी कोशिश करते रहें, जो कर सकते हैं वो करें। तो कहानी कहाँ शुरू हुई थी? तो मैंने कहा चलो जी मैं अपनी रिपोर्ट ले लेती हूँ। अब आई नहीं हूँ, अब अल्लाह करे वो जगह खुली हो। वहाँ गई तो 2-4 बंदे लाइन में थे, ज़्यादा लोग थे नहीं, वरना वहाँ तो ऐसा रश होता है कि तबाहियाँ होती हैं। तो वहाँ गई हूँ तो फिर उस बंदे ने मुझे कहा है कि आप फलानी जगह पे जाएं तो आपको रिपोर्ट मिल जाएगी। तो उसने रिपोर्ट मुझे दे दी। तो फिर मैंने कहा कंफर्म करा लेना चाहिए, है ना। तो कंफर्म कराया कि भी आज छुट्टी है। कहता है जी असल में ना रात को देर से इन लोगों ने फैसला किया कि आज छुट्टी हो जानी चाहिए, तो इसलिए ना लोगों को पता नहीं है।
تو لوگوں کو پتہ کیسے چلتا؟ ویسے بھی اصولاً تو یہ ہوتا ہے کہ فون کر کے بتا دیں کہ جی آپ کو یہ دن ہم نے دیا ہے اور آپ اس دن نہ آئیں، لیکن کون خیال کرتا ہے؟ اور جہاں پر مفت علاج ہو رہا ہو وہاں تو بالکل ہی کوئی خیال نہیں کرتا. یہ بڑے بڑے جو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہوتے ہیں ہاں ان میں خیال کر لیتے ہیں، وہ لوگ بتا دیتے ہیں آپ نے آنا ہے اس دن، دوبارہ ایک دن پہلے ریمائنڈر دیتے ہیں، تو پھر پیسے بھی بہت لیتے ہیں نا. تو ہمارے ساتھ تو یہ ہے کہ مفت کا کام ہے تو مفت کے کام میں پھر یہ تو ہوتا ہے نا. بہرحال جینا اسی کا نام ہے نا. تو پھر بات کیا ہو رہی تھی؟ ہاں جی بات تو بتاؤں نا. پھر مجھے مل گئی، یہ رپورٹ مل گئی، تو الحمدللہ الحمدللہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ سب خیر خیریت ہے اور کوئی جو ہے نا مسئلہ نہیں ہے، تو پریشانی کی بات نہیں. تو چلیں الحمدللہ الحمدللہ آل از ویل دیٹ اینڈ از ویل. فی الحال تو یہاں پر ویلی ویل ہو گیا، شکر ہے اللہ کا. اور زندگی میں جو ہے تو پتہ تو چلتا نہیں ہے کس وقت کون سی بیماری کہاں آ جائے. یہ سامنے تھا یہاں سے تو ہٹا لیا، اب کہاں کہاں کیا کیا انسان کے اندر ہوتا ہے یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. تو اللہ سے اچھے کی امید ہی ہم لوگ رکھ سکتے ہیں نا. اور باقی یہ ہے کہ رواں دواں ہونا چاہیے اپنی زندگی کے ساتھ. اور ایک آپ کو بڑی مزے کی بات بتاؤں کہ یہ زندگی ہے نا، اب تو میں آج کل بالکل جو ہے گانے وانے نہیں سنتی ہوں، میں نے چھوڑ دی ہیں. سنتی ہوتی تھی بڑے اور بڑے جو ہے نا آتے رہتے تھے، جیسے یہ بھی آ گیا مجھے جینا اسی کا نام ہے. اصل میں جب سنتے رہو نا تو دماغ میں آتے رہتے ہیں گانے اور پھر کام خراب ہو جاتا ہے. تو اسی لیے میں نے چھوڑ دی ہیں، اگرچہ میں سنتی ہوتی تھی. تو ابھی میں ایک اسکول کے پاس سے گزری، میں وہاں سے آئی تو مجھے اپنے اسکول کا زمانہ یاد آ گیا. ہے تو بڑی عجیب بات جو میں آپ کو شیئر کر رہی ہوں. میری ایک فرینڈ ہوتی تھی تو مجھے کہتی تھی، اس کو گانا سنانے کا بڑا شوق ہوتا تھا، اچھا گاتی تھی، اس کی آواز ہی بڑی اچھی تھی. تو اس زمانے میں گانا تھا، یہ دیکھیں ہمارے اسکول کے زمانے کی بات ہے، یہ ہوگا کوئی بہت ہی پرانی بات ہے، 75 نہیں 71 کے آس پاس کی بات ہوگی. تو وہ کہتی تھی یہ گانا جو ہے نا بہت اس زمانے میں مشہور تھا، چنگاری کوئی بھڑکے. تو مجھے کہتی ہے کبھی غور کیا ہے اس کے لیرکس پہ، یہ کہتا کیا ہے؟ میں تو کہا میں نے کبھی غور نہیں کیا. اس وقت میں نے پہلی دفعہ غور کیا کہ اچھا یہ کوئی گانے کے جو ہے نا لیرکس بھی ہوتے ہیں، کوئی اس کا مطلب بھی ہوتا ہے، کوئی اس کی شاعری بھی ہوتی ہے. ہم تو بس ویسے ہی گا دیتے تھے ہے نا. اور بس گاتے رہے زندگی میں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ لوگ گانے نہ سنیں. ایک ٹائم آتا ہے جب بندے کو یہ سب کچھ پھر اچھا نہیں لگتا، بالکل اچھا نہیں لگتا. لیکن اچھا ہے جب تک آپ لوگ انجوائے کرتے ہیں زندگی کو، انجوائے کریں، لیکن ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کو بھی ضرور یاد رکھیں. اور جو ہم کریں گے اور جو ہم سنیں گے اور جو ہم دیکھیں گے وہ ہمارے دماغ میں بار بار آئے گا. تو اچھی بات سنیں گے، تلاوت سنیں گے تو وہ آئے گی، اور گانے سنیں گے تو وہ آئے گی، ہے نا. لیکن چلتا رہتا ہے، سب کچھ ہے، زندگی ہے، زندگی میں سب کچھ چلتا رہتا ہے. اور یہ تکلیفیں اور یہ پریشانیاں آتی رہتی ہیں اور اللہ کے کرم سے جاتی بھی رہتی ہیں. تو بس جب تک جان ہے جہان ہے ہم نے زندگی تو گزارنی ہی ہے. اور بس اب میں واپس چلوں گی. ٹائم تو بچ گیا ہے لیکن ابھی میں نے کچھ اور کام کرنے ہیں، وہ کام کرتی ہوں اور کرتے کرتے پھر انشاءاللہ تعالی واپس گھر جاتی ہوں. آج میں نے کچھ کھانا نہیں بنایا تھا، کل کا پڑا تھا، اب جا کے سوچ رہی ہوں کہ میں کچھ اور ہی بنا لوں تازہ تازہ، ہے نا. اب یہاں سے ٹائم کی بچت ہو گئی ہے تو اب اس کو کہیں اور لگائیں گے. ایک سائڈ سے بچت ہو جاتی ہے اگر تو پھر ہم ٹائم کو کہیں اور کنزیوم کر لیتے ہیں، اور کر لینا چاہیے کیونکہ ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہیے. تو بس آج میں نے بیٹھ کے بنائی ویڈیو، سی ایم ایچ کے اندر ہی بنا رہی ہوں ویڈیو. میں چلتی ہوں، اب آپ سے کافی لمبی بات ہو گئی اور راستے میں نہیں بناؤں گی. تو بس یہ ہے کہ خوش رہیں، دوسروں کو خوش رکھیں. اور مسئلے مسائل آتے رہتے ہیں زندگی میں، تو بس ان سے نبٹنا ہی زندگی ہے، کیونکہ جینا اسی کا نام ہے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.